बिल्कुल हम मौजूद हैं कराची नेशनल प्रेस क्लब में, जहां पर आज जश्न ईद मिलाद नबी के मौके पर दावत इस्लामी की जानिब से एक पुरपुकार महफिल नात का इनकाद किया गया। हम बात करेंगे महफिल में शरीक शिरका से कि उनका इस बारे में क्या कहना है। जी बिल्कुल, इस टाइम हमारे साथ मौजूद है शुजात तारी साहब। अच्छा शुजात भाई, आज बड़ी पुरपुकार महफिल नात का इनकाद किया गया मदनी चैनल की जानिब से, इस मौके पर अहले इस्लाम को क्या पैगाम दें? ये तो सबसे पहले तो आप सबका शुक्रिया कि आप लोगों ने यहाँ पर हमें बड़ी इज़्ज़त बख्शी है, और ये महबूब की महफ़िल है, इसको महबूब ही सजाएंगे, वही आएंगे जिनको सरकार बुलाएंगे। और यहाँ पर माशाल्लाह बड़ा एक रूहानी मंज़र और एक बहुत खूबसूरत महफ़िल का इनेकाद हुआ। और ये खाली मेरा या आपका ही काम नहीं है, हर ज़ी शऊर मुसलमान का काम है कि जो सरकार का कलमा पढ़ता है, नबी पाक अलैहिस्सलाम से मोहब्बत का दावा करता है, अपने घरों के अंदर हुज़ूर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ऐसी महफ़िल का इनेकाद करें। लेकिन ये एक रीत चलनी चाहिए, ये एक तरीक़ाकार होना चाहिए। आज मैं करूँगा तो कल मेरी औलाद ये काम करेगी। और हुज़ूर का जश्न मनाना कोई आज कोई नई बात नहीं है, सदियों से ये काम चल रहा है और सदियों तक ये काम होना है, क़यामत तक ये काम होगा। और क़यामत के बाद भी हुज़ूर का ज़िक्र और हुज़ूर का चर्चा अल्लाह पाक ने बुलंद करना है, जो कि आज के बयान में हमने सुना भी है। तो आप सबसे इल्तिमास है कि हुज़ूर के नाम पर हम हर वक्त दावेदार हैं कि जान भी कुर्बान, माल भी कुर्बान, सब कुर्बान। लेकिन हकीकी दावे के ऊपर हमें आना चाहिए। अपनी जो हमारी एक शख्सियत है, इसके अंदर हुज़ूर का जो किरदार है वो झलकना चाहिए कि हमारे गुफ्तार के अंदर नबी पाक अलैहिस्सलाम के गुफ्तार की शुबहात हों, हमारे किरदार के अंदर कि हम मुसलमान कैसा होना चाहिए, या हम सारी शुबहात हमारे किरदार में, हमारे गुफ्तार में आनी चाहिए। नबी पाक अलैहिस्सलाम से मोहब्बत का दावा खाली ज़बान से नहीं, अमली इक़दाम से भी होना चाहिए, और उसको अपने ज़ाहिरी इक़दाम से भी हमें करना चाहिए। जी बिल्कुल, इस टाइम हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है वो किसी तारुफ का मोहताज नहीं। कराची प्रेस क्लब, कराची नेशनल प्रेस क्लब, कोई साफ़ी ऐसा नहीं होगा कि जो इस नाम को ना जानता हो। हमारे साथ मौजूद है अनवर पाकिस्तानी। अच्छा सर, आज बड़ी पुरवकार तकरीब का अहतमाम किया गया है नात ख़्वानी के हवाले से नेशनल प्रेस क्लब में, आप क्या कहेंगे इस बारे में? अफजल वारसी साहब को और जुमला अहदेदारान को हदियत तहनीत पेश करता हूँ, उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ कि नेशनल प्रोग्राम तो यहाँ ये कराते रहे, बेशतर यहाँ होते हैं, लेकिन उन्होंने अब सिलसिला रूहानियत पर जो भी ऐसा है 12 रबीउल अव्वल का दिन है, हमारे जैसे ईद मिलाद नबी का है और दीगर नातिया प्रोग्राम है, ऐसी महफ़िलें इन्होंने रूह पर महफ़िल सजाने का सिलसिला शुरू किया है, ताकि कौम को, हमारे नौजवानों को, हमारे साफ़ी भाइयों को भी इस हवाले से भी ज़्यादा से ज़्यादा उनको दिलचस्पी हो, वो अपने जितने भी हमारे इस्लामी जो हमारे तकाज़े हैं हम उनको पूरा कर सकें। और आज मदनी चैनल के तावन से यहाँ प्रोग्राम किया गया है, और इसमें मैं मदनी चैनल के जो यहाँ पे पूरी टीम आई है, और शुजात साहब आए हैं, उनके साथ दीगर जो उनके साथी आए हैं, उनका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो आए यहाँ पर, आके उन्होंने इस प्रोग्राम को कामयाब बनाया, और जो भी इसमें शरीक हुए उनको भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और तुम चैनल का मैं ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करता हूँ, और ख़ास तौर पर आमिर साहब का कि ये मुतारिक जर्नलिस्ट हैं, ये हर उस प्रोग्राम को कवर करते हैं जो पब्लिक के अवेयरनेस के लिए होता है। और तुम जो यूट्यूब चैनल है वो भी मुबारकबाद का मुस्तहिक। मेरा नाम सैयद अनवार अलवी है और मैं नेशनल प्रेस क्लब की सुप्रीम काउंसिल का वाइस चेयरमैन हूँ। आज की तकरीब के हवाले से मुझे ऐसा खुशी हुई कि मदनी चैनल के ताउन सर ये महफ़िल सर अंजाम पाई, और सुन्नत भरी ये महफ़िल थी। इसमें आक़ा दो जहां के हवाले से भी इरशादात हुए, और उस पैगाम को जो है लोगों के दिलों तक पहुंचाया गया। मैं ये समझता हूँ कि ऐसी महफ़िल का इनेकाद होते रहना चाहिए, क्योंकि फ़ज़ूलियात में तो हम लोग ज़्यादा वक्त गुजारते हैं ये, लेकिन याद इलाही जो है वो हमारी आखिरत का बहुत बड़ा हिस्सा है। और हम हुज़ूर पाक के हवाले से काफ़ी हद तक नाबलद हैं, लेकिन आज जो बातें हम तक पहुँची उससे हमें बहुत जानकारी हुई, नॉलेज में इजाफ़ा हुआ। और इस मौके पर मैं ये ज़रूर कहूँगा कि मोहम्मद अफजल वारसी जो कि हमारे नेशनल प्रेस क्लब के प्रेसिडेंट हैं, और अक्सर व बेशतर वो माहाना बुनियाद पर महीने में 4, 5, 6 प्रोग्राम का इनेकाद करते हैं। अहमद शकील अहमद
مجھے بڑی سعادت نصیب ہوئی افضل وارثی کی دعوت پہ نیشنل پریس کلب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مناسبت سے ایک محفل میلاد محفل نعت کا انعقاد کیا گیا۔ افضل وارثی کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، یہ وقتاً فوقتاً پروگرام کرتے رہتے ہیں۔ پچھلے دنوں گلشن اقبال کے ایک حال میں انہوں نے کیا، پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ مہینہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا مہینہ ہے، بابرکت مہینہ ہے، اور مدنی چینل کے توسط سے یہ محفل سجائی گئی ہے، تو یہ تو عالم اسلام کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ یہ تو 12 مہینے یہی محفل ہونی چاہیے، کیونکہ ہمارا مقصد ہی یہی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرنا۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عالم اسلام کو سرکار کی سنت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے اللہ تعالیٰ، اور بخشش و فرمائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم رسول اللہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اللہ۔ الحمدللہ آج یہاں محفل کی گئی تو مجھے بلایا گیا اس محفل میں الحمدللہ نعت کے لیے دعوت اسلام کی طرف سے۔ تو الحمدللہ عاشقان رسول بھی کثیر آئے تھے، یہاں بہت عاشقان رسول تھے، تو بس مرشد کی نظر کرم ہم پر الحمدللہ آج یہاں آئے ہم۔ آج نیشنل پریس کلب میں ایک نعت خوانی کا پروگرام رکھا گیا، ماشاءاللہ بہت سرور اور بہت مزہ آیا، اور یہ مدنی چینل کے تعاون سے اور دعوت اسلامی کے جو ہے ان کی نسبت سے یہ بہت اچھا پروگرام رکھا، اور پچھلے کئی عرصے سے 12 ربیع الاول کے حوالے سے مختلف پروگرام ہو رہے ہیں، اور نیشنل پریس کلب کے جو صدر ہیں جناب افضل وارثی صاحب، یہ ساری ان کی محنت ہے۔ اور ہمارے ساتھ موجود ہے کراچی نیشنل پریس کلب کے پریزیڈنٹ، جنہوں نے آج کی تقریب کا بڑا پروکار اہتمام کیا ہے نعت خوانی کے حوالے سے۔ اچھا افضل بھائی، کیا کہیں گے اس محفل کے حوالے سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی تقریب دعوت اسلامی میڈیا سیل اور مدنی چینل کے تعاون سے نیشنل پریس کلب میں منعقد کی گئی۔ آج کا عنوان تھا محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس تقریب میں جو ہے وہ حمد و نعت کے ساتھ ساتھ جو ہے جو ان کے مبلغین تھے دعوت اسلامی کے، شجاعت علی قادری صاحب، انہوں نے بہت اچھا بیان کیا، اصلاحی بیان تھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمام شعبہ جات کی اصلاح کا ذمہ دعوت اسلامی نے لیا ہے، اور اللہ کا یہ حکم بھی ہے کہ مختلف اللہ تعالیٰ کے جو بندے ہیں ان کی مختلف ڈیوٹیز جو ہے اس وقت مقرر کی گئی ہیں، جس میں سے ایک ڈیوٹی جو ہے مبلغین کی ہے دعوت اسلامی کے ذریعے، جو کہ اصلاح کی جو ہے وہ تقریبات جو ہے رکھتے ہیں، اور بالخصوص انہوں نے آج نیشنل پریس کلب کا انتخاب کیا، اور ہم نیشنل پریس کلب میں ان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اچھا افضل بھائی، آپ نیشنل پریس کلب کراچی کے پریزیڈنٹ ہیں۔ گزشتہ روز ایک ہماری ساتھی صحافی انتقال کر گئی ہے، شہادت کا رتبہ ملا اسے۔ ہمارے اکثر صحافی جو ہے لانگ مارچ کے ساتھ ہیں، ان کے لیے کوئی پیغام دیں گے تم نیوز کے پلیٹ فارم سے؟ میں اپنی تمام صحافی برادری کے لیے اول تو اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، اور بالخصوص ان کو خود بھی اپنی احساس ذمہ داری کے ساتھ ساتھ اپنی جان مال کی حفاظت جو ہے کرنی چاہیے، اور سب سے پہلے حکومت کو بھی یہ چاہیے کہ ان صحافیوں کو جو ہے جو اس میں شامل ہیں، کیونکہ وہی اصل حالات سے واقعات سے آگاہی دیتے ہیں اور اپنی جان جوکھوں میں ڈالتے ہیں، تو میں حکومت وقت سے یہ مطالبہ کروں گا کہ تمام صحافی برادریوں کی جو ہے حفاظت کرنا تمام صحافی بھائیوں کی یہ ان کی ذمہ داری ہے، اور صحافی ہمارے بہت سارے شہید بھی ہوتے جا رہے ہیں، بہت سارے جو ہے ڈر خوف کی وجہ سے ایک عجیب سا ایک ماحول بنا ہوا ہے ملک کے اندر۔ اللہ تعالیٰ اس صحافت پر اور صحافیوں پر رحم فرمائے، اور بالخصوص عوام پر، اور جو حکومت اس وقت جس قسم پرسی کا شکار ہے، پوری دنیا میں ہم جگ سائی کا سبب بن رہے ہیں، تو میں نیشنل پریس کلب کے پلیٹ فارم سے حکومت سے، عوام سے اور صحافی برادری سے اور ان اداروں سے یہ گزارش کروں گا کہ خدا را جگہ سائی سے بچنے کے لیے سب مل جل کر کوئی ایک راہ کا تعین کریں، اور صحافی بھائیوں کی حفاظت کے لیے جو ہے وہ ہم نے یہاں آج دعائے خیر بھی کی ہے۔ اس سے پہلے بھی جو مجلس 2-3 دن پہلے محفل نعت ہوئی تھی، اس میں بھی ہم نے ان صحافی بھائیوں کے لیے دعائے خیر کی تھی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، شہید ہو گئے ہیں یا انتقال ہو گئے ہیں، ان کے اجر و ثواب کے لیے ہم نے کی، اور جو اس وقت دنیا میں موجود ہیں ان کی حفاظت کے لیے ہم نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے۔ جی بالکل، ہمارے ساتھ موجود تھے نیشنل پریس کلب کے پریزیڈنٹ عبدل وارثی صاحب، جو تم نے اس کے پلیٹ فارم سے گفتگو کر رہے تھے، جنہوں نے آج ایک پروکار
जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद थे कराची नेशनल प्रेस क्लब के प्रेसिडेंट अफजल वारसी, जो तुम न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से गुफ्तगू कर रहे थे, जिन्होंने आज नेशनल प्रेस क्लब में एक पुरवकार महफिल नात का इनकाद किया। कैमरामैन मोहम्मद नुमान के साथ मोहम्मद आमिर, तुम न्यूज़, कराची।